अस्सलामुअलैकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया और मैं हूं नुज़हत नूर। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद में सीपीओ साहिबजादा बिलाल उमर की जेर निगरानी पुलिस की बड़ी कार्रवाइयां, 24 घंटों में 42 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक 7 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार किया गया, जिनके कब्जा से 520 ग्राम चर्स, 120 ग्राम हेरोइन, 10 लीटर लहन और 188 लीटर शराब बरामद हुई। इसके अलावा नाजायज असलहा रखने वाले 2 मुल्जिमान को भी गिरफ्तार किया गया, जबकि 4 इश्तिहारी और 12 अदालती मफरूर भी पकड़े गए। सीपीओ का कहना है कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मौसर कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। आपको अपडेट करें, मंशियात फरोशों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके कब्जा से 520 ग्राम चर्स, 120 ग्राम हेरोइन और 188 लीटर शराब बरामद हुई है। इसके अलावा नाजायज असलहा रखने वाले 2 मुल्जिमान को भी गिरफ्तार किया गया, जबकि 4 इश्तिहारी और 12 अदालती मफरूर को भी पकड़ा गया है। सीपीओ का कहना है कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मौसर कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। वफाकी वजीर मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर मुसद्दिक मलिक गुफ्तगू कर रहे हैं। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। लोग 50% बल्ब और बिजली जो है उसको बंद कर दें और अगर अपने ट्रेवल्स जो हैं उनको कम कर दें, तो आप सोचें कि ये कतरा कतरा एक समंदर बन जाएगा और ये समंदर इस तूफानी कैफियत को बहा के ले जाएगा। तो ये हमारा फर्ज है, हमारा आपसे ये वादा है, वजीर आजम का ये आपसे वादा है कि अगर बोझ पड़ा तो हुकूमत, अवाम से पहले हुकूमत, गरीब से पहले अमीर और सरमायादार से पहले मजदूर, तो बतदरीज हम ये बोझ इसी तरह उठाएंगे। ये जंग हमारी नहीं, मगर ये मुल्क तो हमारा है। पहाड़ों से लेकर सहराओं तक ये मुल्क तो हमारा है, शमाल से जनूब तक ये मुल्क तो हमारा है भाई, शहरों से गांव तक ये मुल्क तो हमारा है। तो जंग किसी की भी हो, अपने मुल्क की हिफाजत करना तो हमारा फर्ज है, तो इंशाअल्लाह हम करेंगे। हम एक अजीम कौम है, इससे पहले भी 100 बार हमें आजमाया जा चुका है, हमने जंगें झीली हैं, हम कोविड से निपटे हैं। मैंने आपको बताया कि हम सैलाब के दरमियान में 2 हफ्ते सैलाब से आगे रहे हैं तबाही से बचने के लिए। हमने अर्थक्वेक में, जलजलों में एक दूसरे का दुख दर्द बांटा है। तो ये तो वो आफात थीं जो हमारे मुल्क के अंदर थीं और उनसे हम सुरखरू हुए। ये जंग तो हमारी सरहदों से पार है, अगरचे हम उसकी जद में आ रहे हैं, मगर हमारी सरहदों के पार है। तो हम इससे ज़रूर सुरखरू होंगे, अल्लाह के करम से सुरखरू होंगे, अवाम की सपोर्ट से सुरखरू होंगे, इंशाअल्लाह ज़रूर सुरखरू होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर मुसद्दिक मलिक गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि हमें मुश्किल सूरत हाल में किफ़ायत जारी को अपनाना होगा। गरीब तबके की बजाय अमीर तबके पर बोझ डाला जा रहा है। और दूसरी जानिब लियाकतपुर में यौम करारदाद पाकिस्तान के मौका पर परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। लियाकतपुर में यौम करारदाद पाकिस्तान के हवाले से म्यूनसिपल कमेटी के सहन में परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई है, जिसमें MPA चौधरी महमूद, असिस्टेंट कमिश्नर इब्राहिम खर और दीगर शख्सियात ने शिरकत की है। तकरीब के दौरान रेस्क्यू 1112 के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की, जबकि शुरका ने कौमी जज्बे के साथ इस दिन की अहमियत को उजागर किया। दूसरी जानिब ठट्ठा में दी इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ब्राइट फ्यूचर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर एहतमाम यौम पाकिस्तान नहायत जोश व जज्बे से मनाया गया। तकरीब में तंजीम के अहदेदारान और मेंबरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जबकि मुकर्रीन ने 23 मार्च 1940 की तारीखी अहमियत पर रोशनी डाली। मुकर्रीन का कहना था कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दीगर रहनुमाओं की कुर्बानियों की बदौलत हमें आज़ाद वतन नसीब हुआ। तकरीब के अख्ताम पर मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की गईं और पाक फौज के साथ यकजहती का इजहार किया गया। सरगोदा की तहसील साहिवाल में 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौका पर म्यूनसिपल हॉल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में शहरियों, सरकारी अफसरान ने शिरकत की है, जबकि पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। चीफ ऑफिसर की क़यादत में परचम कुशाई की गई है और कौमी तराना बजाया गया। शुरका ने भरपूर अंदाज में हुब्बुल वतनी का इजहार किया। इस मौका पर करारदाद पाकिस्तान की अहमियत को उजागर किया गया, जबकि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं।
دوسری جانب ہیڈ مرالا میں عید الفطر کے موقع پر شہریوں نے تفریحی مقامات کا رخ کر لیا۔ رمضان المبارک کے بعد عید کی خوشیوں کو بھرپور انداز میں مناتے ہوئے مرد و خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد مرالا بیراج، MST جوائلینڈ پارک اور دیگر خوبصورت مقامات پر پہنچ گئی، جہاں بچوں نے جھولوں اور کھیلوں سے لطف اٹھایا، جبکہ بڑوں نے بھی خوشگوار موسم میں عید کی خوشیاں انجوائے کی۔ عارف والا میں آوارہ کتوں کے حملے میں کم سن بچہ زخمی ہو گیا۔ گاؤں 34 EB میں پیش آنے والے واقعے میں بچہ گلی میں کھیل رہا تھا کہ آوارہ کتوں نے حملہ کر دیا۔ زخمی بچے عبداللہ کو فوری طور پر تحصیل اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں اسے طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ شہریوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ آوارہ کتوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے۔ لاڑکانہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے عید کے دوسرے روز نوڈیرو میں عوام سے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر فریال تالپور بھی ان کے ہمراہ موجود تھی۔ ملک بھر سے آنے والے کارکنان، معززین اور شہریوں نے عید کی مبارکباد دی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور فریال تالپور عوام میں گھل مل گئے اور ان کے مسائل بھی سنے، جبکہ حل کے لیے متعلقہ حکام کو ہدایات جاری کی۔ DG خان میں یوم پاکستان قومی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد عثمان خالد نے DPO صادق بلوچ کے ہمراہ قومی پرچم لہرایا ہے۔ تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد اسد چانڈیا، اسسٹنٹ کمشنرز اور مختلف محکموں کے افسران سمیت سول سوسائٹی اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی ہے۔ پرچم کشائی کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا، جبکہ ریسکیو 1122 کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا، 23 مارچ ہمیں اسلام کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے اور ہمیں ترقی کے لیے اتحاد، ایمان اور نظم و ضبط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ دوسری جانب وسطی محمد میں بھی یوم پاکستان ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کی قیادت میں ریلی اور پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد ہوا۔ ڈپٹی کمشنر محمد رمضان پلال اور DPO محاذ الرحمان کی قیادت میں ہونے والی تقریب میں مختلف مکاتب فکر، اقلیتی برادری اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے اور وطن سے محبت کا اظہار کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 23 مارچ ہمیں اپنے بزرگوں کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے اور ہمیں ملک کی ترقی کے لیے متحد ہو کر کام کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ لورالائی میں 23 مارچ کے موقع پر ڈپٹی کمشنر آفس میں پروقار پرچم کشائی کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نور علی کاکڑ اور SSP ڈاکٹر فہد احمد سمیت دیگر افسران اور شہریوں نے شرکت کی ہے۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی، جبکہ قومی ترانہ بھی بجایا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا، یوم پاکستان ہمیں اتحاد، ایمان اور نظم و ضبط کا درس دیتا ہے، جبکہ ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ ہری پور میں منڈی موڑ کے قریب پلازے کی بلائی منزل پر اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ پورے پلازے کو لپیٹ میں لینے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ کر آگ بجھانے میں مصروف ہیں، تاہم آخری اطلاعات تک آگ پر مکمل قابو نہیں پایا جا سکا۔ آتش زدگی کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ جلال پور بھٹیاں میں عید الفطر کے موقع پر شہر کو برقی کمکموں سے سجا کر دلہن بنا دیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی ہدایات پر شہر بھر کو خوبصورت روشنیوں سے آراستہ کیا گیا ہے، جس سے رات کے وقت شہر کا منظر دیدنی بن گیا۔ دوسری جانب ویسٹ مینجمنٹ عملہ دن رات فیلڈ میں متحرک رہا ہے اور مساجد، عیدگاہوں اور قبرستانوں سمیت شہر بھر میں صفائی کے بہترین انتظامات کیے گئے۔ شہریوں نے ان اقدامات کو سراہتے ہوئے انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کیا۔ کاندریاوالا میں افسوسناک ٹریفک حادثے کے نتیجے میں ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ تھانہ گڑھ کی حدود موزہ ڈکاہتی کے قریب پیش آنے والے حادثے میں علی شیر کمہار نامی نوجوان موقع پر دم توڑ گیا۔ ذرائع کے مطابق نوجوان ٹریکٹر پر سوار تھا کہ اچانک چکرا کر گر پڑا، جس کے باعث اس کے سر پر شدید چوٹ آئی جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ واقعے کے بعد مقامی افراد موقع پر پہنچ گئے، جبکہ پولیس کو بھی اطلاع دے دی گئی۔ حادثے کے بعد علاقے میں سوگ کی فضا قائم ہے۔ ناظرین، سیالکوٹ میں یوم پاکستان کی مرکزی تقریب ڈپٹی کمشنر کمپلیکس میں سادگی مگر وقار کے ساتھ منعقد ہوئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر سباسکر علی اور DPO کیپٹن ریٹائرڈ دوست محمد سمیت دیگر افسران، علماء، تاجر برادری اور طلباء نے شرکت کی ہے۔ پرچم کشائی کی گئی اور قومی ترانہ پیش کیا گیا، جبکہ پولیس، ریسکیو اور سول ڈیفنس کے دستوں نے سلامی پیش کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے، پاکستان بے شمار قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا۔ نوجوان نسل کو نظریہ پاکستان سے آگاہ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔
हरिपुर में यौम पाकिस्तान के मौका पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर वसीम अहमद, DPO शफीउल्लाह घंडापुर और दीगर अफसरान ने शिरकत की। कौमी तराना पेश किया गया, जबकि पुलिस के चाको-चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। DPO ने खिताब करते हुए कहा कि यौम पाकिस्तान हमें आज़ादी की जदोजहद की याद दिलाता है और हमें मुल्क की तरक्की के लिए मुत्तहिद होकर काम करना होगा। इख्तिताम पर मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं की गईं। वहां DG खान में जिला इंतजामिया ने कार्रवाई करते हुए मुजर सेहत गोश्त की तरसील को नाकाम बना दिया। असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर नजर हुसैन कोराई ने देरी मीरू के इलाके में छापा मारकर बदबूदार और गैर मियारी गोश्त बरामद किया है और 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक मुलजिमान मुर्दा जानवर का गोश्त शहर में फरोख्त करने के लिए जा रहे थे। बरामदशुदा गोश्त को पंजाब फूड अथॉरिटी की निगरानी में गाजी घाट के मुकाम पर तलब कर दिया गया। जिला इंतजामिया का कहना है शहरियों को मियारी खुराक की फराहमी यकीनी बनाने के लिए ऐसी कार्रवाई जारी रहेंगी। शोरकोट में 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौका पर म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिस में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब में तहसीलदार राव शकील, DSP मोहम्मद शहजाद गुल खान, SHO हाफिज अब्दुल्ला और दीगर अफसरान के अलावा ताजर बरादरी, सिविल सोसाइटी और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर कौमी परचम लहराया गया और शुरका ने पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के अज़म का इयादा किया। मुकर्ररीन का कहना था कि 23 मार्च हमें कुर्बानियों की याद दिलाता है और आज़ादी की कदर वही जानते हैं जो इससे महरूम हों। नाज़रीन, अभी आपको बताएंगे फूलनगर में सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब की वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियती इज्तिमा मुनक्किद हुआ। खत्म कुल के मौका पर सियासी समाजी शख्सियात, सहाफ़ियों और मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की है। शुरका ने मरहूमा के लिए मग़फ़िरत और बुलंदी दर्जात की दुआ की है, जबकि लवाहिकीन के लिए सब्र व जमील की दुआ भी की गई। उलमाए कराम ने अपने खिताब में वालिदैन के एहतराम और सब्र व रज़ा की तलकीन की है। रिनाला कोर्ट में DPS स्कूल में यौम पाकिस्तान के सिलसिले में शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर और DSP की जानिब से मुश्तरका तौर पर कौमी परचम कुशाई की गई, जबकि तकरीब में सिविल सोसाइटी, पुलिस, रेस्क्यू और शहरियों ने भरपूर शिरकत की। मुकर्ररीन ने कहा कि पाकिस्तान बेशुमार कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ और मुल्की मफाद को ज़ाती मफादात पर तरजीह देना वक्त की अहम ज़रूरत है। तकरीब के अख्तिताम पर मुल्की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं। कमालिया में 23 मार्च के मौका पर म्यूनिसिपल कमेटी में पुरवकार परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ है। बाद अज़ां कौमी तराना पेश किया गया और कौमी परचम लहराया गया है। तकरीब में DSP जावेद अख्तर, चीफ ऑफिसर अली रजा और दीगर अफसरान और शहरियों ने शिरकत की है। मुकर्ररीन ने यौम पाकिस्तान की तारीखी अहमियत पर रोशनी डालते हुए इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त अपनाने पर जोर दिया। नाज़रीन, पत्तोकी में यौम पाकिस्तान के मौका पर म्यूनिसिपल कमेटी हॉल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर निश्तर रहमान लोधी ने कौमी परचम लहराया, जबकि तकरीब में सरकारी अफसरान, वकला, सहाफ़ियों और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर खिताब करते हुए कहा गया कि पाकिस्तान हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों का नतीजा है और हमें इसकी तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। तकरीब के अख्तिताम पर मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं। मीरपुर, साकरो और गिरदो नवाह में 4 रोज कबल होने वाली शदीद तूफानी बारिश के बायस पेश आने वाले हादसे में जख्मी होने वाला नौजवान आज जख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गया। गांव मिर्जा खान गबोल का रिहायशी 24 साला मोहम्मद गबोल तूफानी बारिश के दौरान घर की छत गिरने से शदीद जख्मी हो गया था, जिसे फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो जेर इलाज था। ताहम आज वो जख्मों की शिद्दत बर्दाश्त न कर सका और दम तोड़ गया। वाक़े के बाद इलाके में अफसोस की फजा कायम है, जबकि अहले खाना गम से निढाल हैं। कश्मीर में यौम पाकिस्तान के मौका पर हिंदू पंचायत के ज़ेर एहतमाम शानदार रैली निकाली गई। रैली नादरा चौक से शुरू होकर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब कश्मोर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई।
वहां जड़ावाला में 7 रोज कबल लापता होने वाले नौजवान की मस्कशुदा लाश खेतों से बरामद की गई। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक 19 साला गुलाम फरीद 17 मार्च से लापता था, जिसके अगवा का मुकदमा थाना बजियाना में पहले ही दर्ज किया जा चुका था। पुलिस मुसलसल मख्फी की तलाश में मसरूफ थी कि अब उसकी लाश खेतों से बरामद हुई है। लाश को तहवील में लेकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है, जबकि जाए वक़ुवा से शवाहिद भी इकट्ठे कर लिए गए। SHO के मुताबिक वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात जारी हैं और जल्द अंधे कत्ल का सुराग लगाकर मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हरनाई में यौम पाकिस्तान के मौका पर ज़िले कॉम्प्लेक्स में परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। आला हुकाम ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर हरनाई अरशद हुसैन जमाली ने परचम कुशाई की, जबकि तकरीब में SP हरनाई अब्दुल हफीज, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद सलीम तरीन, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर गुलाम हैदर और दीगर अफसरान मौजूद थे। इस मौका पर हरनाई पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने कौमी परचम को सलामी पेश की और मुल्क की सलामती के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इलाके बुलेटिन में वापस आएंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी आपको बताएंगे थरपारकर के इलाका डेप्लो में यौम पाकिस्तान के मौका पर डिफेंडर्स ऑफ पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से रैली निकाली गई। रैली पाकिस्तान चौक से शुरू होकर प्रेस क्लब डेप्लो तक निकाली गई है, जिसमें मुख्तलिफ तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद और नौजवानों ने शिरकत की है। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान हमारी आने वाली नस्लों की अमानत है और इसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी है। ओकाड़ा में ईद उल फितर के तीसरे रोज भी सफाई ऑपरेशन भरपूर अंदाज में जारी है। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत अमला मुतहर्रिक है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत सैकड़ों वर्कर्स शहर भर में सफाई के फराइज अंजाम दे रहे हैं। शाहराहों, बाजारों और गली मोहल्लों में सफाई, वेस्ट कलेक्शन और मैनुअल स्वीपिंग का अमल जारी है, जबकि सफाई अमले की छुट्टियां मनसूख करके उन्हें मुसलसल ड्यूटी पर मामूर किया गया है। मंडी बहाउद्दीन में यौम पाकिस्तान के मौका पर डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद हुआ। डिप्टी कमिश्नर अदील हैदर की ज़ेर सदारत तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किद हुई है, जिसमें पुलिस, रेस्क्यू और स्काउट्स के दस्तों ने सलामी पेश की है। डिप्टी कमिश्नर ने खिताब करते हुए कहा है कि 23 मार्च तजदीद अहद का दिन है। हमें अपने बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद रखते हुए मुल्क की तरक्की के लिए काम करना होगा। उन्होंने कहा कि ये दिन हमें तहरीक पाकिस्तान की जद्दोजहद और क़याम पाकिस्तान के अजीम मकसद की याद दिलाता है। पाकपतन में ईद के मौका पर सफाई यकीनी बनाने के लिए सुथरा पंजाब मुहिम जारी है। एहलकार न सिर्फ सफाई में मसरूफ हैं बल्कि शहरियों को आगाही भी दे रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद अफजल खान। मौका पर शहरियों को साफ सुथरा और पुरफिजा माहौल फराहम करने के लिए अमला सफाई खसूसी ड्यूटी पर मामूर है। सुथरा पंजाब के अहलकार सड़कों और गली मोहल्लों में सफाई सुथराई को यकीनी बना रहे हैं। सुथरा पंजाब के हवाले से पाकपतन शहर में अल्हम्दुलिल्लाह टीम ने बड़ा अच्छा काम किया। ईद उल फितर के हवाले से शहर नीट और क्लीन नजर आ रहा है। सुथरा पंजाब की टीम सफाई में लगी हुई है और हमें इस बात की बहुत खुशी है। इस पर हम CM पंजाब साहबा के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने पंजाब को बदल कर रख दिया है। सुथरा पंजाब के DM राव फैसल का कहना है कि ईद उल फितर के मौका पर शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम करना उनकी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आला के विजन के तहत हमने यहाँ पे बाकायदा तौर पे सफाई का अमल जारी और सारी है। इसमें हमारे 1300 से ज़ायद वर्कर और 300 से ज़ायद मशीनरी हिस्सा ले रही है, जिसके अंदर हमारे वर्कर्स दिन रात 24/7 यहाँ पे सफाई के म्यार को बरकरार रखने के लिए, ताकि आवाम को माहौल दोस्त इन्वायरमेंट मुहैया किया जाए, जिसमें वो बाकायदगी से अपना ईद के 3 अय्याम बेहतर तरीके से गुजार सकें। शहरियों ने ईद उल फितर के दौरान शहर और देहात में सफाई सुथराई के इकदामात को सराहते हुए सुथरा पंजाब प्रोग्राम को एक मुस्बत कदम करार दिया। ईद उल फितर सियालकोट में गुरुद्वारा बाबे दी बेरी में गरमत सागम की तकरीब, सिख बरादरी की बड़ी शिरकत और बैनुल मज़ाहब हमागी का पैगाम। मज़ीद जानते हैं हिफ्ज़ा रियाज से। हर साल की तरह इस साल भी सिख बरादरीन की तरफ से इनकी रस्म और रवाज का सिलसिला पुरअमर और पुरजोश से जारी है। हमारे साथ सूबाई वजीर सरदार मीर सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सर, बताइएगा आज की तकरीब के हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? बड़ी मेहरबानी। देखिए, आज का दिन बड़ी अहमियत का हमल है। आज 23 मार्च यौम पाकिस्तान है, पाकिस्तान डे है। आज हम सारे मिलके पाकिस्तान दिन को सेलिब्रेट करें। यहाँ पे संगत ने पाकिस्तान के साथ अपनी कमिटमेंट का इजहार किया
آج کے دن شہید اعظم جو پہلے شہید ہیں اس خطہ کے، شہید بھگت سنگھ جی، آج ان کا شہیدی کا دن ہے. ہم ان کو شردھانجلی بھیٹ کرتے ہیں. اور پھر آج اس استھان گرو نانک دیو جی مہاراج 23 مارچ 1539 کو یہاں پہ تشریف لائے تھے. اور آپ کیونکہ میڈیا سے آپ کو بخوبی علم ہوگا، جب 1947 کی تقسیم ہوئی اس کے بعد بدقسمتی سے یہ گرودوارہ نان فنکشن ہو گیا. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے بھائی سردار جسکرن سنگھ جی کو، جن کی محنت سے، جن کی کاوش سے یہاں پہ یہ گرودوارہ آج سے 14 سال پہلے کھلا. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں نہ صرف پاکستان سے دنیا بھر کی سکھ سنگت یہاں پہ متھا ٹیکنے آتی ہے، ارداس کرتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کا وہ جو پیغام ہے، جو محبت کا پیغام ہے، جو انٹرفیت کا پیغام ہے، جو لوگوں کے دلوں کو جوڑنے کا پیغام ہے، وہ پیغام ہے. میں یہاں کی انتظامیہ کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں، خواجہ محمد آصف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور خاص کر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے سیالکوٹ کی ہندو اور سکھ برادری کو اور دیگر اقلیتوں کو. میرے ساتھ ڈاکٹر مہپال سنگھ صاحب جو کہ ہمارے پاکستان سکھ گرودوارہ پربندھک کمیٹی کے سینئر ممبر بھی ہیں، اور دوسری اسی طریقے سے ننکانہ صاحب کی ہیڈ گرنتھی صاحب بھی تشریف لائے. ننکانہ صاحب سے، سندھ سے، کے پی کے سے، پنجاب کے مختلف علاقوں سے یہاں پہ سنگتیں آئی ہیں. اور میں آج آپ کے توسط سے یہ بھی بتا دوں کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ جہاں پہ اقلیت کو اپنے سر کا تاج کہتی ہیں، اقلیتوں کے وہ لک آفٹر کرنے کی بات کرتی ہیں، اقلیتوں کا احساس محرومی، احساس کمتری ختم کرنے کی بات کرتی ہے. اور بالخصوص جس ڈپارٹمنٹ کو میں ہیڈ کر رہا ہوں، جہاں پہ ہم نے 1 لاکھ لوگوں کو مائنورٹی کارڈ دیا، بہت سارے تعلیمی اسکالرشپس دیے، بہت سارے ترقیاتی کام کیے، وہیں پہ اس وقت ایک اور تاریخ ساز کام کیا جا رہا ہے کہ 20 کے قریب وہ گرودوارے جو 1947 سے بند تھے ان کی پریزرویشن پہ کام شروع ہے. اسی طریقے سے 52 کے قریب ایسے چرچز ہیں جن کی پریزرویشن پہ کام شروع ہے. بہت سارے مندر ہیں، اور آپ کے ہی شہر کا ایک مندر ہے شیوالا مندر، شیوالا تیرتھ سنگھ مندر، جو بدقسمتی سے وہ بھی بند رہا تھا، اور وہ بھی سردار جسکرن سنگھ اور یہاں کی ہندو برادری کی سپورٹ سے وہ کھلا. اور یہ وہی پاکستان کا پیغام ہے جو محبت کا پیغام ہے. میں آپ کے میڈیا کے کردار کو بھی سراہتا ہوں. آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، پاکستان کے اس موقف کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور میں فیلڈ مارشل صاحب کا اس وقت ان کو یہ ہماری سکھ برادری کی طرف سے، اقلیت کی طرف سے ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان کے دفاع میں ہم سب اکٹھے ہیں. یہ پاکستان ہمارا ملک ہے. اس پاکستان کی طرف اگر کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو پاکستان کی اقلیت بھی اس کا بھرپور جواب دے گی. اور فیلڈ مارشل صاحب کو ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ آگے بڑھیے، پاکستان کی قوم آپ کے ساتھ ہے. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے صوبائی وزیر رمیش سنگھ کی بات سنی، ان کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان کے ساتھ 24 گھنٹے تیار ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو بھی پاکستان کی میلی آنکھ سے دیکھے گا اس کے ساتھ ہم اینٹ بجا دیں گے. اور مزید اگر ہم سیکیورٹی کی بات کی جائے تو ڈی پی او سیالکوٹ کی جانب سے سیکیورٹی کے انتظام بہت سخت ترین کیے گئے ہیں، اور ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ ہم پاک فوج کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہیں. تو دوسری جانب ہری پور میں یوم پاکستان کے موقع پر ڈی سی آفس میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. رپورٹ کریں گے محمد علی مشوانی. یوم پاکستان کے موقع پر ڈی سی آفس میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. ڈپٹی کمشنر ہری پور وسیم احمد، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہری پور شفیع اللہ گنڈپور، ضلع انتظامیہ، پولیس افسران اور دیگر محکموں کے نمائندگان نے شرکت کی. اس موقع پر قومی ترانہ پیش کیا گیا. ہری پور پولیس نے چاق و چوبس دستے نے پرچم سلامی دی، جبکہ شرکا نے وطن عزیز کے سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی. ڈی پی او ہری پور نے اپنے خطاب میں کہا، یوم پاکستان ہمیں اس عظیم جدوجہد کی یاد دلاتی جس کے نتیجے میں ہمیں ایک آزاد وطن نصیب ہوا. ہمیں بحیثیت پاکستانی ہونے پر فخر ہے. سب کو مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی اور بقا کے لیے مل کر کام کرنا ہے. اگر ہماری سوچ میں پاکستان ہو تو کوئی شک نہیں کہ پاکستان ترقی کے راہ پر گامزن ہوگا. جس طرح گرین پاکستان کی مہم چلی، اس طرح یوم پاکستان پر سب ایک پودا لگا کر ملک پاکستان کو شاداب بنائے، اپنا کردار ادا کرے. تقریب کے اختتام پر شرکا نے ملکی سلامتی اور یکجہتی کے لیے عزم کا عہد کیا.
कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद अली मशवानी, ब्यूरो चीफ, हजारा डिवीजन। नाज़रीन, आरिफाला में ईद का तीसरा दिन ससुराल डे के तौर पर मनाया जा रहा है। शहरी फैमिलीज के हमरा ससुराल का रुख कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं मलिक हमाद अवान से। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह आज जो ईद का दिन है वो ससुराल डे के तौर पर मनाया जा रहा है। जो कल मेज़बान बने थे आज वो मेहमान बन रहे हैं, और जो शहरियों की बड़ी तादाद ने मिठाइयों की दुकानों का रुख कर लिया, जहाँ वो मिठाई और मुख्तलिफ अक़साम के केक लेकर अपनी फैमिली के हमरा अपने ससुराल जा रहे हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ एक शहरी मौजूद हैं, मज़ीद उन्हीं से जानते हैं। जी बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तमाम अहले वतन को ईद मुबारक। जी आज हम जा रहे हैं अपने ससुराल ईद मुबारक देने, क्योंकि ईद की खुशियाँ जो हैं छोटी छोटी खुशियाँ हैं, एक दूसरे की तरफ जाने से बढ़ती है, प्यार मोहब्बत बढ़ता है, इसलिए हम आज अपने ससुराल जा रहे हैं और उनको ईद मुबारक देने। तो ये तमाम भाई एक दूसरे के जाए, ईद मुबारक दें। ये छोटी छोटी खुशियाँ तहफ़ देने से प्यार और बढ़ता है। जी आपने शहरी की बात सुनी। शहरी का कहना है कि एक दूसरे से मिलने से अख़ुवत, मोहब्बत, भाईचारा न सिर्फ बढ़ता है बल्कि एक दूसरे को गले लगाने से आपस में जो यकजहती है उसमें मज़ीद इजाफा होता है। इसी दर्स के तहत आज जो शहरी हैं, शहरियों ने बड़ी तादाद में अपनी फैमिलीज़ के हमरा ससुराल का रुख किया है। जी पाकपतन में ईद उल फितर के तीसरे और आखिरी रोज शहरी अजीज़ व अकारिब से मिलने के लिए बस अड्डों का रुख कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं बख्तियार सुखेरा से। जी बिल्कुल, ईद खत्म होते ही शहरियों ने अपने अजीज़ों, अकारब, दोस्त, अहबाब, बहन भाइयों को मिलने के लिए लारी अड्डों का रुख कर लिया। मेरे साथ बस स्टैंड में मौजूद शहरी हैं, इनसे जानते हैं कि इनका ईद के हवाले से क्या कहना है। जी बताएं। अस्सलाम वालेकुम जी। सब तो पहले तो जनाब मैं तुहानू ईद मुबारक कहांगा। पूरी दुनिया के जो भी फिर रहे हैं, मुसलमान है या गैर मुसलमान है, ते टीवी चैनल वालों मेरी तरफों ईद मुबारक। कल ईद घर बच्चियां ही गुजारी है, अज अपने ससुराल जा रहे हैं। ते अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह उन अड्डिया ते आए खड़े हैं, गड्डी खड़ी है, किराया देता है, बैठ रहे हैं। जाहिर किराया नहीं ला रहे जी, किराया ज्यादा नहीं, किराया सही ले रहे हैं जी। जो गवर्नमेंट ने इशू किया है ना जी, वही किराया चल रहा है। टाउनशिप जा रहे हैं, मैं 1000 रुपया इन्हों का किराया मैं देखा, पढ़िया लिखे हैं, वो मैं देख के तो फिर बैठा गड्डी। पोस्टर का जोड़ा तकरीबन 850 रुपया है। आप बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम भाई, अस्सलाम वालेकुम जी। ईद मुबारक सबको मेरी तरफ से। टीवी टूडे को भी ईद मुबारक जी। बिल्कुल यहाँ पे हमें गाड़ियाँ भी मिल रही हैं, गाड़ियाँ जा भी रही है, और किराया भी जो गवर्नमेंट की तरफ से तय किया गया है वही ले रहे हैं हम। तो इसमें कोई ज़्यादा मतलब ओवर चार्जिंग नहीं हो रही, हमें गाड़ियाँ इजीली मिल रही हैं। जी जैसा कि शहरियों की बात आपने सुनी, शहरियों का कहना है कि ईद गुजारने के बाद हम दोस्त, अहबाब, अजीज़ों, अकारब को मिलने के लिए पाकपतन से दूसरे शहरों का रुख कर रहे हैं, और इसी वजह से जो बस स्टैंड है उन पर रश लगा हुआ है। और जो बात की जाए किराए की, तो जायद किराया यहाँ पर वसूल नहीं किया जा रहा। जो गवर्नमेंट की जारी करदा रेट लिस्ट है उसके मुताबिक यहाँ पर किराया जो है वो लिया जा रहा है। कैमरा टीम के साथ बख्तियार सुखेरा, टीवी टुडे, पाकपतन। जंग में यौम पाकिस्तान के मौका पर ज़िला इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब जिला कौंसल हॉल में मुनक्किद हुई। मज़ीद तफसीलात देखिए महमूद अब्बास की इस रिपोर्ट में। 23 मार्च यौम आज़ादी पाकिस्तान की मरकजी तकरीब जिला कौंसल में मुनक्किद हुई। तकरीब में पुलिस अफसरान, अंजुमन ताजरान, सिविल सोसाइटी और शहरियों ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। 23 मार्च 1940 के तारीखी उसको लिहाज से देखते हुए आज पूरी कौम इस अहद की तजदीद करती है हर साल कि हम पाकिस्तान को उसके किसी भी किस्म की कोई कसर नहीं उठा छोड़ेंगे। पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चुगनी अल्लाह ताला जो है वो तरक्की नसीब करे। जो पाकिस्तान पे जो माली और माशी मुश्किलात दरपेश हैं, जो चैलेंजेस हैं, अल्लाह की ज़ात इन चैलेंजेस से पाकिस्तान को निकाले और पाकिस्तान को तरक्की की राह पे गामजन करे। 23 मार्च 1940 के तारीखी दिन करारदाद लाहौर ने मुसलमानों को अज़म बख्शा। आज का दिन जो है हम इस अज़्म का अदा कर रहे हैं कि जिस तरह हमारे आबा अजदाद ने कुर्बानियाँ दी और उन्होंने 23 मार्च 1940 को इस मुल्क को हासिल करने का अज़्म किया था और इसको हासिल किया, हम इसको
ہمیشہ قائم و دائم رکھنے کے لیے، اس کی ترقی، خوشحالی اور اس کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں تک کی قربانی دینے سے گریزہ نہیں کریں گے۔ 23 مارچ یوم پاکستان، یہ دن ہمیں اتحاد، ایمان اور قربانی کی یاد دلاتا ہے۔ آئیں عہد کریں کہ ہم پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمود عباس، ٹی وی ٹوڈے، جنگ۔ کراچی میں عید کے تیسرے روز شہریوں کا ساحل سمندر کا رخ، فیملیز خوشگوار لمحات سے لطف اندوز ہو رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں عمران علی شر سے۔ جی بالکل، عید الفطر کے موقع پہ کراچی کے شہریوں نے تیسرے روز بھی مختلف پکنک پوائنٹ کا رخ کر لیا ہے۔ آج ہم موجود ہیں ملیر کے علاقے حسن چاپ میں، یہاں پہ کافی تعداد میں شہری یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، چھوٹے بچے اور خواتین مرد یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے کھانے پینے کے لیے یہاں پہ اسٹال بھی لگائے گئے ہیں، وہاں سے شہری خریداری کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جھولے بھی یہاں پہ ہیں، جھولے بھی شہری کھیل رہے ہیں۔ مزید ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ دیکھیں یہاں تو ہم گھومنے آئے ہیں سیر و تفریح کرنے کے لیے اور کشتی رانی کرنے کے لیے، کافی لوگ ہمارے ساتھ دوست بھی آئے ہوئے ہیں شاہ کے مقام پر، یہاں پر تفریحی کے سلسلے میں اور یہاں پر کشتی رانی کرنے کے لیے فیملیز کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہاں پر آتے ہیں اور خوب عید کے جو دن ہوتے ہیں ان کو خوب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، انجوائے کیا جاتا ہے، لہٰذا ہم بھی عید کا روزہ تیسرا روزہ انجوائے کر رہے ہیں۔ اور ہم یہ ملیر کے پٹی سے آئے ہیں، یہاں پہ بھائی رستے مستے سارا خراب ہے، بہت مشکل سے یہاں پہ آنا پڑا۔ گھومنے پینے میں بالکل زبردست جگہ ہی ہے، لیکن یہ رستوں کے حوالے سے ان وجہ سے ابھی رش بھی کم ہے، کم سے کم اس ٹائم تک یہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے۔ تو انجوائے کر رہے ہو یہاں پہ؟ فیملی کے ساتھ ہے اکیلے؟ جی نہیں، اکیلے آئے، فیملی کے ساتھ نہیں آئے۔ کیا حساب کتاب ہے جھولوں گا؟ بس ایسے ہی گھومنے پھرنے آئے ہیں۔ جی جیسے کہ آپ نے شہریوں کی باتیں سنی، ان کا کہنا تھا کہ آج عید کا آخری روز تھا اور چھٹی کا بھی روز تھا، تو شہریوں نے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور بہت انجوائے کر رہے ہیں، انہوں نے اپنی فیملیوں کو بھی یہاں پہ لے کے آئے۔ جی ناظرین، قصور میں عید الفطر کے تیسرے روز بھی خوشیوں کا سما برقرار ہے، شہری پارکس اور تفریحی مقامات میں موجود ہیں۔ تفصیلات بتائیں گے سردار جاوید عاشق ڈوکر۔ جی بالکل، عید کا آج تیسرا روز ہے۔ ملک بھر کی طرح اگر قصور کی بات کی جائے تو اس وقت میں قصور اسٹیل باغ پارک میں موجود ہوں۔ یہاں پر لوگ اپنی فیملیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہاں پر آ رہے ہیں، کوئی اپنے بچوں کو جھولے جلا رہا ہے اور کوئی بچوں کو آئس کریم لے کر کھلا رہا ہے۔ میرے پاس ایک فیملی موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ بھیا کیا کہنا چاہیں گے؟ عید کا تیسرا دن ہے تو پہلے دن گھر میں انجوائے کیا ہے، تو دوسرے دن رشتہ داروں کے گھر گئے تھے، بچے ضد کر رہے تھے کہ باہر جانا ہے، تو ادھر اسٹیل باغ پارک ہے قصور میں، ادھر آ گئے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بچے کتنا انجوائے کر رہے ہیں، فل انجوائے ہو رہا ہے، آئس کریم بھی کھا رہے ہیں، کھلونے لے رہے ہیں، تو فل انجوائے ہو رہا ہے۔ دیکھ لو کتنے بچے خوش ہیں، تو بہت مزہ آ رہا ہے اسٹیل باغ پارک میں، بہت رونق ہے۔ جی فیملی سے بات کی گئی، فیملی کا کہنا ہے کہ ایک دن گھر پر گزارا تو دوسرا دن عید کا رشتہ داروں کے ساتھ گزارا، تو آج عید کا تیسرے روز کو انجوائے کرنے کے لیے اسٹیل باغ پارک میں آئے ہیں اور بچے خوب انجوائے کر رہے ہیں، بچوں کو کھلونے لے کر دیے ہیں اور جھولے بھی لے کر دے رہے ہیں، بہت مزہ اور بہت لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ جی وہاں گجرانوالہ میں ایک بڑی فیملی نے سادہ شادی کر کے معاشرے کو مثبت پیغام دیا، فضول اخراجات سے بچنے کی مثال قائم کر دی۔ رپورٹ کریں گے علی احمد بٹ۔ معروف سیاستدان خان غلام دستگیر خان کے چچا زاد بھائی خضر حیات خان محروم کے بیٹے حنان خان عرف حنی بھائی کی آج نکاح کی رسم انتہائی سادگی کے ساتھ مقامی مکرم مسجد میں ادا کی گئی۔ رسم نکاح میں شہر کی کاروباری، سیاسی، سماجی اور صحافی برادری نے شرکت کی، جبکہ نمائندہ خصوصی ٹی وی ٹوڈے علی احمد بٹ نے بھی خصوصی شرکت کی۔ حنان خان عرف حنی بھائی کی شادی کویت کے معروف بزنس مین افضال کویت والے کی بیٹی کے ساتھ سرانجام پائی۔ اس سادہ پر وقار تقریب میں نہ صرف گجرانوالہ بلکہ پاکستان بیرون ممالک سے اہم شخصیات نے بھرپور شرکت کی، جن میں اسپین بارسلونا کا معروف بزنس مین ٹائکون مرزا شمشاد بیگ، سعودی عرب سے بزنس مین ظفر بٹ، موسیٰ آٹو کے مالک اور حنان خان کے خالہ زاد بھائی جواد بٹ، چچا زاد بھائی حسنات خان، شہباز خان اور اطہر خان سمیت دیگر اہم شخصیات بھی شریک ہوئیں اور تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ اہم بات یہ ہے کہ شہر کی اس بڑی فیملی نے انتہائی سادگی کے ساتھ نکاح کی رسم ادا کر کے شہریوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ بڑی تقریبات کی بجائے سادہ تقریب کا ارتکاب بہت خوبصورت بھی لگتا ہے اور ہمارا دین بھی یہی حکم دیتا ہے۔ کیمرہ مین مرزلوکر کے ساتھ علی احمد بٹ، نمائندہ خصوصی ٹی وی ٹوڈے نیوز گجرانوالہ۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔